हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम पेश करती हूँ। मेरा नाम गीता जबरान है और आप देख रहे हैं औरत से औरत तक। खुदावंद की सलामती आप सब पर होती रहे, खुदावंद का फजल आप सब पर हो, खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। हालेलुया। खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल मिले। खुदावंद जो था, जो है, आने को है, खुदावंद का शुक्र करते हैं, उसका सारा जलाल और इज्जत खुदावंद के नाम को। आज जैसे कि बुध का दिन है और हम औरत से औरत तक के प्रोग्राम के साथ आपके साथ इस प्रोग्राम में हाजिर हैं, लाइव विद गीता जबरान। औरत से औरत तक के, वुमेन टू वुमेन के प्रोग्राम में आप सबको बहुत बहुत खुशामदीद कहते हैं। आमीन। खुदावंद की हुजूरी, खुदावंद का मसा इस जगह मौजूद है। हम आज इस चर्च में अपने दोबारा से मौजूद हैं और यहाँ पे दुआएं होती हैं, खुदावंद का मसा होता है, खुदावंद की हुजूरी होती है। खुदा जो है अपने नाम को इज्जत और जलाल दे रहा है इस जगह पर। इस जगह पर खुदावंद की हुजूरी है और कलाम में लिखा है, जहां 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे हैं, वहां मैं उनके दरमियान मौजूद हूं। खुदावंद की हुजूरी इस वक्त यहां मौजूद है क्योंकि उसका वादा है कि मैं तुम्हारे साथ हूं, मैं तुम्हें कभी ना छोड़ूंगा, कभी तुमसे दस्तबरदार ना होऊंगा। आमीन। आप सबको बहुत बहुत वेलकम कहते हैं। भाई समीनाज को वेलकम कहते हैं। खुदावंद की बरकत आपके लिए चाहते हैं। जॉनसन जिमी के लिए खुदावंद का शुक्र करते हैं, खुदावंद की बरकत चाहते हैं आपके लिए। सारा जॉर्ज के लिए वेलकम सिस्टर जी लिख रही हैं, गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। उस्मान मसीह भाई हमारे साथ, पास्टर हारून चीदा है हमारे साथ, गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदावंद की बरकत आप सबके लिए चाहते हैं। मिशन एशिया के लिए खुदावंद का शुक्र करते हैं, जिसको खुदावंद इस्तेमाल कर रहा है अपने नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए। बहन बुशरा रंधावा है, उनको वेलकम कहते हैं। आज बहुत ही खूबसूरत टॉपिक जो है खुदावंद ने मेरे दिल में डाला है। इससे पहले कि हम दुआ करें, मैं चाहती हूं कि शेयर करना उस टॉपिक को कि आज क्या है टॉपिक। आज जैसे कि आप देख रहे हैं डिस्क्रिप्शन में लिखा है लेट इट गो, कि इसको जाने दें, इसे जाने दें। किसे जाने दें, आज हम मिलकर सीखेंगे खुदावंद के कलाम में से एक ऐसी चीज, एक ऐसा आपके अंदर जहर जो है, जो शैतान भरता है, उसको आज हमने जो है वो जाने देना है। लेकिन वो कौन सा जहर है, हम मिलकर कलाम में से सीखेंगे। आज बहुत खूबसूरत टॉपिक है। अगर आपकी जिंदगी में जो है अपने माजी को लेकर, अपने पास्ट को लेकर जो है गिल्ट है, आपके अंदर जो है वो मायूसी है, आपके अंदर ना उम्मीदी है, आपको जो है किसी ने कुछ कहा है और आपको लग रहा है कि वो जो है मुझे अटैक किया गया है और आपको वो भूल नहीं रही, बातें नहीं भूल रही। आपकी फैमिली में हो सकता है, आपकी जॉब पर हो सकता है, आपके जो कोलीग्स हैं उन्होंने कुछ कह दिया, आपकी माँ ने, आपके बाप ने, आपकी परवरिश में जो है कुछ ऐसा हुआ जो आपको हमेशा अब याद है और आपको लगता है मेरी माँ ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, मेरे बाप ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, उन्होंने मुझ पे ट्रस्ट नहीं किया, उन्होंने मुझ पे यकीन नहीं किया, उन्होंने जो है मेरी अच्छी परवरिश नहीं की, मुझे दूसरे बहन भाइयों के साथ बराबर सलूक नहीं किया और खानदान में लड़ाइयां हैं या किसी की डेथ हो गई है आपके खानदान में। तो आज ये मैसेज जो है वो आपके लिए है। आपके हो सकता है हस्बैंड की डेथ हो गई, हो सकता है वाइफ की डेथ हो गई, हो सकता है किसी प्यारे की डेथ हो गई, किसी को आपने लूज किया अपनी जिंदगी में, जॉब को लूज किया है, बिजनेस को लूज किया है, किसी भी चीज को, अपनी सेहत को लूज किया है, किसी भी चीज को आपने लूज किया है। आज तो ये मैसेज आज आपके लिए है। आमीन। आपने शेयर करना है इसको, दूसरे लोगों के साथ बांटे। खुदा का कलाम जो जिंदा है, जो ताकतवर है, जो मौसर है, जो हर 2 धारी तलवार से ज्यादा तेज है, आज मेरी और आपकी जिंदगी को चेंज करने को है, तब्दील करने को है। हालेलुया। लव रूफान है हमारे साथ, फाइनेंशियल प्रॉब्लम के लिए उन्होंने कहा कि दुआ करें यीशु के नाम में। मेरे हस्बैंड पास्टर जिब्रान अनायत आपके साथ शामिल है, हमारे साथ शामिल है, आपके लिए दुआ कर रहे हैं। पास्टर हारून चीदा है हमारे साथ मिलकर, हमारी टीम जो है मिशन एशिया की टीम हमारे साथ मौजूद है। प्रिया तमंग है हमारे साथ, ये सेमेन लिख रही हैं। प्रिया, लेट अस नो फ्रॉम वेयर यू आर वाचिंग, हमें बहुत खुशी होगी और हम सारा जलाल और इज्जत खुदा उनके नाम को देंगे। आमीन। हमें बहुत सारा रिस्पॉन्स आ रहा है मुख्तलिफ मुल्कों से, पाकिस्तान से, इंडिया से, अमेरिका से, कनाडा से, स्पेन से, यूरोप से, नॉर्वे से, स्वीडन से, हमें बहुत रिस्पांस आ रहा है और हम खुदावंद के नाम को इज्जत जलाल देते हैं। आमीन। खुदावंद आपकी जिंदगी को चेंज कर रहा है, गवाहियां पैदा हो रही हैं। खुदावंद कलाम कर अपने लोगों से इस कलाम के थ्रू, जो उसका जिंदा कलाम है, इसमें ताकत है और ये जिंदगियों को तब्दील कर रहा है। हालेलुया। आए हम मिलकर दुआ करें। हालेलुया।
खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं। जिंदा पाक जलाली खुदावंद दिल से तेरे शुक्र गुजार है, तू यहाँ मौजूद है। तेरी पाक हजूरी के लिए हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। ए खुदावंद आज बड़ी है खुदावंद, दिल से मैं दुआ करती हूँ खुदावंद कि अपने लोगों को आज तू छू, तेरा पाक रूह आज छुए है खुदावंद। यीशु मसीह नासरी के नाम से आज जिंदगियां तब्दील हो जाएं और आज है खुदावंद जिंदगियां जो तू चाहता है, जैसी चाहता है खुदावंद वैसी ही हो जाए खुदावंद। कि हर बंदा हर बंदी है खुदावंद तेरी तारीफ करे, हर बशर है खुदावंद जिसको तूने बनाया, तेरे हाथ की कारीगरी है खुदावंद, तेरी तारीफ करे, तेरी तमजीद करे। और आज तू अपने लोगों से कलाम करे खुदावंद, और आज तौबा तक नौबत पहुंचे है खुदावंद, और आज हीलिंग हो, इनर हीलिंग हो यीशु मसीह नासरी के नाम से है खुदावंद। इंदरूनी शिफा मिले है खुदावंद। आज जो जख्म लग चुके हैं दिलों पर, आज जो दुखी हैं, आज जो अफसुर्दा है, आज जो गमगीन है खुदावंद, आज तू उनको तसल्ली दे, क्योंकि तू तसल्ली का सरचश्मा है खुदावंद। यीशु अपना हाथ बढ़ाया खुदावंद और मदद करे खुदावंद। पाकरू तू मुझे गाइड करे खुदावंद, तुझसे जुदा होकर मैं कुछ नहीं है खुदावंद। यीशु तू मेरी मदद करे खुदावंद। आज सारे इस प्रोग्राम का कंट्रोल तेरे पाक हाथों में देते हैं खुदावंद। तू अपने लोगों से कलाम कर, उनसे बात करे खुदावंद, और ए खुदावंद शिफा बख्श, मिरेकल्स हो आज यीशु मसीह नासरी के नाम से। आज इस भाई ने अभी लिखा है फाइनेंशियल मिरेकल्स का, यीशु मसीह नासरी के नाम से आई रिलीज प्रॉस्पेरिटी इन जीसस माइटी नेम। यीशु मसीह नासरी के नाम से सारे रुकावटें जो इनकी फाइनेंसिस में आ रही हैं, जो इनके माली हालात में आ रही हैं, वो यीशु मसीह नासरी के नाम से जाती रहे। रिसीव इट राइट नाउ इन जीसस माइटी नेम। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। आने वाली सारी प्रेयर क्वेश्चन भी खुदावंद तेरी हुजूरी में रखते हैं, तो अपना हाथ बढ़ा और इनको तू बरकत दे। तेरा शुक्र करते, तेरी तारीफ करते हैं, बड़ी बरकत दे, यीशु नाम से मांगते पा लेते हैं, आमीन आमीन हालेलुया। सारा जॉर्ज है हमारे साथ, बहन साइका शावेज है हमारे साथ, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। इरफान अली है हमारे साथ, गॉड ब्लेस यू ऑल। प्रेयर रिक्वेस्ट जरूर आप अपने लिख सकते हैं, इस प्रोग्राम के एंड में हम जरूर दुआ भी करेंगे आप सबके लिए। और खुदावंद अपने जलाली काम को कर रहा है खुदावंद, और करेगा, और सारा जलाल और इज्जत खुदावंद के नाम को मिलेगा, आमीन। इमसाल गिल है हमारे साथ, हेलो सिस्टर जी, माय नेम इज सदफ मुराद है हमारे साथ, गॉड ब्लेस यू। आईडी आपका फर्क है, लेकिन हमने अच्छा नाम बताया अपना, ताकि हमारी टीम भी और हम भी आपके लिए दुआ करते रहें। सिस्टर मैरी डायमंड है, गॉड ब्लेस यू सिस्टर मैरी डायमंड, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। उन्होंने लिखा है प्लीज प्रे फॉर माय फाइनेंशियल प्रॉब्लम, जरूर आपके लिए दुआ करेंगे, खुदावंद की बरकत आपके लिए चाहेंगे। और अगर अभी आपने इस दुआ को रिसीव किया है तो आपके लिए मिरेकल हो चुका है, यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन। आज जो है हम बात करने को है लेट इट गो, इसे जाने दें। किसको जाने दें? हमारे दिल में जो गर्ज है, हमारी जिंदगी में, सबकी जिंदगी में हर रोज मायूसियां होती हैं, नाउमीदियां होती हैं, और हम जो है दुख में होते हैं, गमगीन होते हैं। किसी ने कुछ कह दिया, किसी ने कुछ कर दिया, वो सारा दिन जो है वो आपका डिस्ट्रॉय कर देता है, और आप सुबह सुबह उठ के जो है जहन में वो बातें सोचते रहते हैं, सारी रात उस पर सोचते रहते हैं। कई लोगों को नींद नहीं आती, वो इतना ज्यादा डिस्टर्ब होते हैं। हमारे साथ भी जिंदगी में ऐसे हुआ और होता है अभी भी कि कोई ऐसा हो गया, ऐसे लोग आ गए, उन्होंने आपकी जिंदगी में कोई ऐसी बात कर दी, आपने लूज कर दिया अपनी जॉब को, अपने फाइनेंसिस को लूज कर दिया, जॉब पर किसी ने कोई बात कर दी। सबकी जिंदगी में ऐसा होता है, मेरी होता है, आपकी होता है। लेकिन उस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए, उस हालात में हमें क्या करना चाहिए? क्या हम जो है करवाहट जो है अपने दिल में रखें, उस बात को हम सोचते रहें, उसको अपने साथ जो है बांध कर रखें, अपने साथ पकड़ कर रखें जिंदगी के हर लम्हे में? वो क्या उसका असर होगा जब आप जो है ये करवाहट जो है अपने अंदर रखेंगे, अपने दिल में रखेंगे, तो उसका क्या असर होगा? उसका असर होगा कि आप तरक्की नहीं कर पाएंगे, आप आगे मूव नहीं कर पाएंगे, आप फॉरवर्ड नहीं जा सकेंगे, गमगीन ही रहेंगे। लेकिन कलाम में लिखा है मुबारक हैं वो जो गमगीन है, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे, खुदावंद जो है उनको तसल्ली देगा। हम देखते हैं ज़बूर 23 में खुदावंद ने कलाम में सबको, ज़बूर 23 जो है, साम 23 जो है, वो अक्सर लोगों को आता है। हमने संडे स्कूल्स में सीखा, बचपन ही से हमारे माँ बाप ने हमें याद करवाया। खुदावंद ने के कलाम में लिखा है ज़बूर 23 में, साम 23 में, कि वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। जो भी खुदावंद जो है, हरी हरी चरागाहों का मतलब है खुदावंद जो हमें बरकतें दे रहा है, क्या हम उसको एंजॉय कर रहे हैं?
فار ایگزامپل اگر کسی کی اولاد نہیں تھی اور ان کو وہ خدا نے بلیس کر دیا, ان کو خدا نے اولاد بخش دی, وہ پریگننٹ ہے اب, لیکن اب ان کے دل میں خواہش ہے کہ خدا مجھے بیٹا ہی دے, اور جب اگر بیٹی ہو جاتی ہے تو وہ نا امید ہو جاتے ہیں, وہ جو ہے فرسٹریشن ان میں آ جاتی ہے, اور وہ اس برکت کو انجوائے نہیں کر پاتے, وہ ہری ہری چراگاہوں میں بیٹھ نہیں پاتے. ان کو مل تو گئی ہیں ہری چراگاہیں, ان کو مل گئی ہیں, ان کو وہ بلیسنگ مل گئی ہے, لیکن اس کو وہ انجوائے نہیں کر پا رہے. ایسے ہی اگر آپ کو کوئی جاب آپ چاہتے تھے اور آپ کو ہو سکتا ہے کوئی جاب مل گئی ہے, لیکن وہ جاب نہیں ملی, وہ پوزیشن نہیں ملی جو آپ ڈیزائر تھی, جو آپ کی خواہش تھی, وہ آپ کو نہیں ملی, تو آپ اس جاب کو بھی جو آپ کو ملی ہے اس کو آپ انجوائے نہیں کر پا رہے, اس کو جو ہے آپ اس کو سیلیبریٹ نہیں کر رہے, اس برکت کو جو خداوند نے آپ کو دی ہے آپ اس کو لے کر خوش نہیں ہیں. تو کلام میں لکھا ہے جو تھوڑے میں دیانتدار ہے خداوند اس کو زیادہ کا مختار بناتا ہے. جب ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں میں خوش ہوں گے, دیانتدار ہوں گے, ہری ہری چراگاہوں میں بیٹھ کر جو ہے ہم انجوائے کریں گے, تو خداوند جو ہے وہ ہمیں راحت کے چشموں کے پاس لے جائے گا. خداوند کے کلام میں لکھا ہے وہ ہمیں ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا ہے. کئی دفعہ ہماری زندگی میں ریسٹ ہوتا ہے, خداوند چاہتا ہے کہ ہم ریسٹ کریں, ہم ان ساری فکروں سے, ساری سوچوں سے, سارے اپنے کاموں سے باہر آئیں, اور خداوند چاہتا ہے کہ ہم ہری ہری چراگاہوں میں بیٹھیں, ہم ریسٹ کریں, ٹیک اے پاؤز. خداوند چاہتا ہے کہ ہم پاؤز بھی لیں. کئی دفعہ لوگ یہ سوچتے ہیں وہ اتنی ترقی کرتا جا رہا ہے, وہ جو ہے اتنی ترقی کر رہے ہیں, وہ یہ بھی کر رہے ہیں, وہ بھی کر رہے ہیں, میں کچھ نہیں کر رہا, میری زندگی جو ہے سٹل ہے, وہاں کی وہاں ہی ہے, میں جو ہوں اسی سرکل میں جو ہے وہ گھومتی جا رہی ہوں, گھومتا جا رہا ہوں. تو لوگ جو ہے وہ ہم بھی جو ہے آپ کے ساتھ اس میں شامل ہیں, اور ہم بھی کبھی ڈیسپریٹ ہو جاتے ہیں کہ کیا یار ایک ہی سرکل جو ہے وہ چلتا جا رہا ہے. لیکن خداوند چاہتا ہے اس پیریڈ میں سے آپ کو گزارنا چاہتا ہے کہ آپ ریسٹ کریں. وہ آپ کا سٹل پیریڈ ہے, وہ آپ کا ریسٹنگ پیریڈ ہے. خداوند جو ہے وہ سائلنٹ پیریڈ میں آپ سے بات کرتا ہے. خداوند جو ہے جب آپ سائلنٹ ہوتے ہیں, جب پیس ہے آپ کی ارد گرد, آپ کی ہارٹ میں پیس ہے, تب خداوند آپ سے بات کرتا ہے. اور خداوند آپ کو سکھانا چاہتا ہے کہ ہی از ٹیچنگ یو ٹو بی ان اسٹلنس. خداوند کے کلام میں لکھے چپ چاپ خداوند کے کاموں کو دیکھو جو وہ آج تمہارے لیے کرے گا. آمین. کئی دفعہ ہماری زندگی میں سٹل پیریڈ آتا ہے, ہماری زندگی میں جو ہے گھائیوں میں سے ہم گزرتے ہیں, ہم گہرائیوں میں سے گزرتے ہیں, تاکہ خدا جو ہے وہ ہمیں اوپر پہاڑوں پر لے کر جا سکے, اونچائیوں پر لے کر جا سکے. خداوند جو ہے جب ہم ان میں سے گھائیوں میں سے نہیں گزریں گے تو خدا جو ہے ہمیں اونچائیوں پر بھی نہیں لے کر جائے گا. اور ہم جو ہے ان میں سے گھائیوں میں سے جب گزر رہے ہوتے ہیں, ہم بہت ساری چیزیں ان میں سے سیکھتے ہیں. جب ڈیپ ویلیز میں سے ہوتے ہیں, وادیوں میں سے گہری ہم گزر رہے ہوتے ہیں, تو خدا ہمیں بلندیوں پر لے کر جاتا ہے. آمین. کیسے جو ہے ہم خداوند یسوع مسیح نے کلام میں کہا ہے, خداوند کے کلام میں لکھا ہے, خداوند نے کہا ہے کہ ٹھوکروں کا لگنا ضرور ہے کہ ٹھوکریں لگیں. آمین. میرا ایمان ہے کہ آپ کو اس کلام سے برکت مل رہی ہے. ضرور اس کو شیئر کریں تاکہ دوسروں تک خدا کا کلام پہنچے. جیسے خدا آپ کو برکت دے, دوسرے بہت سارے لوگ برکت پائے. آپ نے کم از کم 10 لوگوں میں یہ شیئر کرنا ہے, گروپس پہ شیئر کرنا ہے, تاکہ دوسرے بہت سارے لوگ جو ہے برکت پائیں. میرے اور آپ کے وسیلے سے خدا کا کلام دنیا کے ہر کونے تک پھیلے. آمین. اور آپ جیسے برکت پا رہے ہیں, دنیا کے بہت سارے لوگ جو ہے برکت پا رہے ہیں. خداوند یسوع مسیح کا قدرت سے بھرا ہوا نام جو ہے وہ سنیں, اس پر ایمان لے کر آئیں اور ہمیشہ کی زندگی پائیں. آمین. میرا اور آپ کا یہ فرض ہے اور ہم نے یہ ضرور کام کرنا ہے. آمین. دنیا کے ہر کونے میں جانا ہے, شاگرد بنانا ہے, ان کو باپ اور بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دینا ہے اور انجیل کی بشارت کا کام کرنا ہے. آمین. اور ہم نے گوسپل کو پھیلانا ہے, خداوند یسوع مسیح کے نام کو پھیلانا ہے. آمین. خداوند یسوع مسیح نے کہا, ہم دیکھتے ہیں لوکا 17 باب میں خداوند نے کہا ہے, پھر اس نے اپنے شاگردوں سے کہا, یہ نہیں ہو سکتا کہ ٹھوکریں نہ لگیں, لیکن اس پر افسوس ہے جس کے باعث سے ٹھوکریں لگیں. پھر خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جب آپ کو کوئی ٹھوکر کھلاتا ہے, آپ کو ٹھوکر لگتی ہے, تو آپ کا بھائی فار ایگزامپل آپ کا گناہ کرتا ہے اور وہ آپ کا آ کے معافی مانگتا ہے, تو آپ نے اس کو معاف کرنا ہے. کتنی دفعہ معاف کرنا ہے؟ پطرس نے سوال کیا کہ خداوند کیا میں 7 دفعہ معاف کروں؟ یہودی جو کلچر تھا, یہودی شریعت کا جو لا تھا, قانون تھا, اس میں تھا 3 دفعہ جو ہے وہ معاف کیا جاتا تھا. آپ نے کم از کم 3 دفعہ ضرور معاف کرنا ہے. تو اس نے پطرس نے ڈبل کر کے بتایا کہ کیا میں 7 دفعہ معاف کروں؟ تو خداوند نے کہا کہ 7 کے 70 بار, 7 کے 70 بار جو ہے وہ ہم نے معاف کرنا, یعنی ہر روز ہم نے جو ہے معاف کرنا, ہر روز جو ہے ہم نے, یہ کنٹینیوس پروسیس ہے. ایوری ڈے از اے ڈے آف فارگیونیس. ہم نے فارگیونیس میں رہنا, اس میں زندگی گزارنی ہے. ہم داؤد کی زندگی میں دیکھتے ہیں, داؤد جو ہے
وہ ایکسپرٹ مانا جاتا ہے فورگیونیس کا. وہ اس کے اندر اتنی جلدی جو ہے وہ رحم آ جاتا تھا کیونکہ خدا جو ہے اس کی نیچر رحیم ہے. خدا جو ہے وہ رحیم ہے. خدا جو ہے وہ مرسیفل ہے. خدا جو ہے وہ ہم پہ مرسی کرتا ہے. اسی لیے ڈیوڈ کو بھی خداوند نے کہا کہ یہ میرے دل کے موافق نکلا. خداوند نے اس کو کہا, اس کے لیے یہ الفاظ یوز کیے کہ میرے دل کے موافق نکلا. کیوں؟ کیونکہ ڈیوڈ بھی, داؤد بھی جو ہے وہ معاف کرنے میں جلدی کرتا تھا, وہ اگنور کرتا تھا. ہم دیکھتے ہیں جب وہ پیدا ہوا, یسی کا بیٹا تھا وہ, اور سب سے چھوٹا جو ہے بیٹا تھا, 8واں بیٹا تھا. یسی کے 8 بیٹے تھے اور وہ سب سے چھوٹا تھا اور وہ اگنور تھا. وہ جو ہے اس کی کوئی ویلیو نہیں تھی. اس کو جب سیمول جو ہے مسا کرنے کے لیے آتا ہے کہ اس کے بیٹے کو مسا کرنا ہے بادشاہ بننے کے لیے, تو وہ ڈیوڈ کو بلاتا ہی نہیں, وہ داؤد کو جو بلاتا ہی نہیں, اس کو جو ہے ادھر بھیڑ بکریوں کے پاس ہی رہنے دیتا ہے کہ یہ تو چرواہا ہے, یہ تو چھوٹا سا معمولی سا لڑکا ہے, اس کو جو ہے وہ کیسے بادشاہ, یہ کیسے بادشاہ بن سکتا ہے. اس نے اپنے بڑے بڑے بیٹوں کو بلایا, اپنے پہلوٹے کو, اپنے دوسرے بیٹوں کو جو کہ طاقتور تھے, جو اسٹرانگ تھے, جنگی مرد تھے. اس نے سوچا کہ ان میں سے کوئی میرا بیٹا جو ہے وہ بادشاہ بنے گا. لیکن خدا اس کو چنتا ہے جس میں فوقیت نہیں ہوتی, جس میں اپنی جو ہے وہ ویلیو نہیں ہوتی, جس کو لوگ جو ہے وہ اگنور سمجھتے ہیں, جس کو اگنور لوگ کرتے ہیں, جس کی کوئی ویلیو نہیں کرتے, جس کو باتیں کرتے ہیں. خدا اسی کو جو ہے وہ چنتا ہے تاکہ پتا چلے کہ یہ اس کی اپنی لیاقت سے تو نہیں ہوا, لیکن یہ خدا کے فضل سے ہوا. یہ خدا ہی ہے جو خدا نے اس کو چنا ہے. تو سیمول نے جب داؤد کو دیکھا تو خداوند نے کہا کہ یہ وہی بیٹا ہے, اسی کو جو ہے تو نے بادشاہ کے لیے مسا کرنا ہے. اگر داؤد جو ہے وہ سوچ لیتا کہ میرا باپ جو ہے وہ مجھے اگنور کرتا رہتا ہے, اگر وہ سوچتا, یہی دل میں ٹھان کے بیٹھا رہتا, بھیڑ بکریوں کو بھی جب چراتا وہ باہر تو یہی سوچتا رہتا کہ میرا باپ اچھا نہیں کرتا میرے ساتھ سلوک, میرے بھائی مجھے جو ہے تنقیدیں کرتے رہتے ہیں, وہ مجھے چھوٹا سمجھتے ہیں, وہ مجھے جو ہے نکما سمجھتے ہیں, میں صرف ایک معمولی چرواہا ہوں, وہ یہ سوچتا رہتا تو کبھی وہ خدا کے دل کے موافق نہ نکلتا, بلکہ وہ اگنور کر دیتا تھا. وہ سوچتا تھا کہ نہیں, لیٹ اٹ گو, میں اس کو جانے دو, اپنے دل سے نکال دوں میں اس کو, ان باتوں کو. اور وہ اس کی بجائے, یہ باتیں سوچنے کی بجائے, کرواہٹ رکھنے کی بجائے, دل میں جو ہے خدا کی تعریف کرتا تھا, نغمے گاتا تھا, زبور لکھتا تھا, نئے گیت گاتا تھا, خدا کی تعریف کرتا تھا. تو خدا نے اس لیے اس کو چن لیا کہ یہ میرے دل کے موافق نکلا, اور اس کو جو ہے وہ میں بادشاہ کے لیے, بادشاہ بنانے کو, اسرائیل کا بادشاہ جو میرے دل کے موافق ہے, یہ میرا داؤد ہے. خداوند نے کہا کہ میں نے اس کو چن لیا, خداوند نے اس کو چنا. آج خداوند آپ سے بھی کلام کر رہا ہے, خداوند آپ سے بھی کہہ رہا ہے, جیسے داؤد نے معاف کرنے میں جلدی کی, اپنے بھائیوں کو اس نے معاف کیا. جب جاتی جولیت نے بھی جو ہے, جاتی جولیت سے وہ لڑنے کو تھا داؤد, تو تب بھی اس کے بھائی جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ تو ادھر کیا کرنے آ گیا ہے, تو جو ہے بھیڑ بکریوں کو, جو چھوٹی موٹی تیری بھیڑ بکریاں تھوڑی سی, تو ان کو کہاں چھوڑ آیا ہے, جنگل میں کس کے پاس چھوڑ کے آیا ہے, کیا تجھے فکر نہیں ہے, چل جا ان کے پاس جا, مجھے پتا ہے کہ تم مغرور ہے اور تو جو ہے لڑائی دیکھنے آیا ہے. لیکن اس کو نہیں پتا تھا کہ وہ لڑائی دیکھنے نہیں بلکہ لڑائی کرنے آیا ہے. آمین. ان فلسطینیوں کے ساتھ, اس شیطان کے ساتھ آج ہم نے بھی لڑائی کرنی ہے جو ہمارے آگے آج کھڑے ہیں. اس دشمن کے ساتھ آج ہم نے بھی لڑائی کرنی ہے جو کہ خداوند کی تلوار کی, خداوند کے روح کی تلوار سے جو ہے, جس کو ہم نیست و نابود کرنے کو ہیں, جو کہ خدا کا کلام ہے. خداوند کہتا ہے کہ شیطان کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا. داؤد نے بھی شیطان کا مقابلہ کیا, داؤد نے اس فلسطی کا مقابلہ کیا اور اسی کی تلوار سے اس کا سر کاٹ دیا. آمین. آج ہم نے بھی خداوند کی روح کی تلوار جو ہے وہ استعمال کرنی ہے, خدا کا کلام جو ہے وہ استعمال کرنا ہے. شیطان کے سارے ہتھیاروں کو آج ہم نے کیسٹ آؤٹ کرنا ہے, آج ہم نے کینسل کرنا ہے, اس کے سر کو آج ہم نے کاٹنا ہے روح کی تلوار کے ساتھ. آمین. خداوند جو ہے آپ کو برکت دے گا, جیسے خدا نے داؤد کو جو ہے وہ برکت دی اور اس نے جو ہے فتح حاصل کی, اور اس کے بھائی جو ہے وہ دیکھنے شروع ہو گئے کہ یہ ہوا کیا ہے, جس کو ہم نکما سمجھتے تھے, جس کو ہم چھوٹا سمجھتے تھے, اس کے ساتھ ہوا کیا ہے, کیوں اس کو فتح ملی, کیونکہ اس نے جلال اور عزت خدا کے نام کو دیا. داؤد نے کہا کہ یہ فلسطی ہوتا کون ہے جو زندہ خدا کی فوجوں کو جو ہے وہ شکست فضیحت کرے, ان کی انسلٹ کرے. زندہ خدا کی فوجوں, آج اس کو پتا چل جائے گا کہ اسرائیل میں ایک خدا ہے.
وہ سارا کریڈٹ خدا کو دینا چاہتا تھا. وہ کہتا تھا کہ خداوند، اس نے کہا کہ خداوند تو میرے ساتھ ہے، تو میرے لیے جنگ لڑے گا، خداوند مجھے تجھ پہ بھروسہ ہے. آج خداوند آج آپ سے بھی کلام کر رہا ہے کہ جن آپ دشمنوں کو آج دیکھ رہے ہیں ان کو آپ پھر ہرگز نہ دیکھیں گے، جن مصریوں کو آج آپ دیکھ رہے ہیں ان کو پھر ہرگز نہ دیکھیں گے، کیونکہ خداوند آپ کے ساتھ ہے. اور جب خدا آپ کے ساتھ ہے تو کون آپ کا مخالف ہے؟ خداوند چاہتا ہے کہ آج اپنے دل سے اس ساری کرواہٹ کو نکال دے جو آپ کے اندر ہے. جو کسی نے کہا، آپ کی بہن نے، آپ کے بھائی نے، آپ کی ماں نے، آپ کے باپ نے، آپ کے رشتہ داروں نے، آپ کے باس نے، کسی نے بھی آپ سے کوئی آج بات کہہ دی ہے جو آپ کے لیے رنج کا باعث، آپ کو لگ رہا ہے میں تو ایسا نہیں ہوں، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، لیکن یہ میرے ساتھ کیوں ہوا، یہ کیوں ایسا میرے ساتھ کر رہے ہیں، کیوں ایسا مجھے کہہ رہے ہیں. اگر آپ خود اپنے لیے لڑیں گے، اگر آپ خود آگے سے ان کو جواب دیں گے اور کہیں گے، آپ صفائی دینے کی کوشش کریں گے، تو پھر خدا جو ہے وہ سائڈ پہ ہو جائے گا. خدا پھر کہے گا کہ ٹھیک ہے، آپ نے سوچا ہے، آپ نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ یہ آپ کی جنگ ہے، تو آپ ہی اس کو آپ لڑیں گے. لیکن اگر آپ چپ رہیں گے آگے سے تو خدا آپ کے لیے جنگ لڑے گا. آمین. میں نے دیکھا اپنی زندگی میں نے اور پاسٹر جبران نے، ہم نے دونوں نے اپنی زندگی میں دیکھا. میں اپنی گواہی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ہم جو ہے آفس میں جو ہے، ہم اس سے پہلے مشن ایشیا سے پہلے ایک جگہ کام کرتے تھے، اور وہاں پہ جو باس آئے اور انہوں نے جو ہے ہمیں جو ہے باتیں کرنی شروع کر دیں، کیونکہ جو ہے وہ سوچتے تھے کہ یہ جو کام جو یہ کر رہے ہیں شاید اچھا نہیں کر رہے. جیلسی کا اسپرٹ آ گیا، ہمیں زیادہ جو ہے وہ فیور مل رہی تھی. جو سب سے بڑے باس ہیں وہ ہمیں زیادہ فیور دے رہے تھے کہ شاید ان میں جو ہے جیلسی کا اسپرٹ آ گیا اور وہ ہمیں جو ہے تنقید کرنا شروع ہو گئے. لیکن جو ہے خدا نے جو ہے میرے دل میں ڈالا کہ نہیں، ہم ان کو آگے سے کچھ نہیں کہیں گے. ہم نے پورا، میں آپ کو سچ بات بتاتی ہوں کہ ہم نے ایک پورا لیٹر جو ہے وہ تیار کیا، ہم نے لکھا، ہم نے سوچا کہ نہیں، یہ ہم پہ الزام لگا رہے ہیں، ہم نے ایسا کچھ نہیں کیا، یہ جو باتیں کر رہے ہیں ہم جو ہے ایسے نہیں ہیں. لیکن ہم نے وہ سارا لیٹر لکھا اور ہم نے سوچا بھی کہ ہم ان کو سینڈ کریں گے، ہم ان کو اپنی صفائی میں جو ہے وہ بتائیں گے کہ ہم نے ایسا نہیں کیا، ہم جو ہے ایسے نہیں ہیں جیسے آپ سوچ رہے ہیں یا آپ جیسے کر رہے ہیں. ہم تو یہ چیزیں ساری بہت اچھی طرح ہم کر رہے ہیں، اور ہمارے مالک جو ہیں، سب سے جو سپیریئر ہیں، CEO ہیں، وہ خوش ہیں ہم سے. تو آپ جو ہے وہ کیوں جو ہے ہم سے ناراض ہیں یا ہم پہ تنقید کر رہے ہیں، دوسروں سے جو ہے ہمارے بارے میں بات کر رہے ہیں. ہم نے وہ لیٹر لکھا سارا، لیکن میں آپ کو سچ بتاتی ہوں کہ خدا کے پاک روح نے ہمیں منع کیا کہ ہم جو ہے وہ لیٹر ان کو سینڈ نہ کریں. ہم جو ہے اپنی یہ جو جنگ ہے یہ خدا کے ہاتھ میں دیں، یہ اس کو خود لڑنے کی کوشش نہ کریں. ہم نے وہ لیٹر جو ہے ان کو ای میل نہیں کیا. وہ جو ہمارے لیڈر تھے اوپر، ہم نے ان کو یہ ای میل نہیں سینڈ کی، اور ہم نے کہا کہ نہیں. ہم نے دعا کی گھر آ کے، اور ہم بہت روئے، ہمیں واقعی میں بہت دکھ تھا اور ہم بہت روئے، اور ہم نے آ کر خداوند کو وہ اپنا برڈن دیا. اور آپ کو میں سچ بتا رہی ہوں کہ وہ اس نوکری سے خدا نے ان کو نکال دیا. ہم نے بالکل دعا نہیں کی تھی کہ خدا ان کو اس نوکری سے نکال دے. ہم نے خدا نے کہا کہ ان کے لیے برکت چاہو، اور ہم نے جو ہے ان کے لیے برکت چاہنی شروع کر دی. آپ امیجن کریں، وہ لوگ جو آپ کے دشمن ہیں آج، جو آپ سے جیلس ہو رہے ہیں، آپ ان کے لیے برکت چاہ رہے ہیں. آپ ان کے لیے، خدا پر چاہتا ہے اپنے دشمنوں کے لیے دعا کریں، اپنے ستانے والوں کے لیے برکت چاہیں ہم. اور ہم نے ایسے ہی کیا. ہم نے کہا جب ہم خدا کا کلام پڑھتے ہیں تو ہم نے اس پر عمل بھی کرنا ہے. یہ صرف پڑھنے کے لیے نہیں ہے، دل کو سکون بخشنے کے لیے نہیں ہے، صرف جو ہے ہمارے ذہن کو سکون پہنچانے کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ عمل کرنے کے لیے. خداوند نے کہا جو میرے حکموں کو سنتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے وہی میرا شاگرد ہے. ہم نے عمل کیا، ہم نے ان کے لیے برکت چاہی، ہم نے ان کے لیے دعا کی. تو خداوند نے ایسا کیا کہ وہ جاب سے نکل گئے، اور خدا نے ہمیں جو ہے اور اوپر باس بنا دیا ان کے، اور وہی جگہ جو ان کی تھی خدا نے مجھے اور جبران کو وہ دے دی، وہ رتبہ دے دیا. اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، آج وہی شخص جو ہمیں باتیں کر رہے تھے آج وہ مشن ایشیا کے پارٹنر ہیں. آج وہ مشن ایشیا کو بلیس کر رہے. ہر مہینے ایک دوسرے ملک سے جو ہے ہمارے جو ہے اکاؤنٹس میں، ناروے میں، ادھر وہ ہمیں ہر روز پیسے ہر مہینے پیسے سینڈ کرتے ہیں تاکہ یہ بادشاہی کا جو کام ہے یہ بڑھتا رہے. آمین. جو مشن ایشیا کا کام ہے وہ بڑھتا رہے، کیونکہ ان کو پتا ہے، کیونکہ ہم نے آگے سے ان کو کوئی جواب نہیں دیا، ہم نے آگے سے لڑائی کرنے کی کوشش نہیں کی، ہم نے آگے سے اپنی صفائی دینے کی کوشش نہیں کی. خدا نے خود ہی ان کے دل میں ڈالا اور ان کو دکھایا کہ ہماری خدمت سچی خدمت ہے، اور اسی لیے آج وہ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، آج وہ ہمیں دے رہے ہیں.
اگر اس ٹائم جو ہے میں ان کے سامنے بولتی، پاسٹر جبران ان کے سامنے بولتے، ہم جو ہے اپنی صفائی دینے کی کوشش کرتے، ہم ان سے لڑائی کرتے، بحث کرتے، نہیں آپ ہم پہ غلط الزام لگا رہے ہیں، ہم ایسے نہیں ہیں، ہم آگے سے اپنا ڈیفینس کرنے کی کوشش کرتے، تو آج میں آپ کے ساتھ یہ گواہی شیئر نہ کر رہی ہوتی، آج جو ہے ہمارے ان کے ساتھ کوئی تعلقات نہ رہتے، آج جو ہے وہ ہمیں سپورٹ نہ کر رہے ہوتے، خدا جو ہے ہم یہاں تک پہنچے ہیں، مشن ایشیا جو ہے وہ کھولا ہے، آج ہم یہ کھول نہ سکتے، اتنی زیادہ خدا نے جو ہے ہمیں برکت دی اس کے بعد، اور خدا نے ہمیں سکھایا کہ دس از دا وے، یہی زندگی کا راستہ ہے، یہی جو ہے یہ زندگی طے کرنے کا طریقہ ہے کہ آپ نے اپنی جنگ جو ہے وہ مجھے دینی ہے، آپ نے اپنی جنگ خود نہیں لڑتے رہنا بلکہ اپنی جنگ مجھے دینی ہے۔ کوئی بھی آپ کا آج نقصان پہنچا رہا ہے، آپ کو ہرٹ کر رہا ہے، آپ کی لڑائیاں جھگڑے ہو رہے ہیں خاندان میں، آپ نے وہ جنگ خداوند کو دینی ہے۔ میں نے اور جبران نے اپنی زندگی سے یہ سیکھا ہے، اور اسی لیے میں آپ کے ساتھ یہ گواہی شیئر کری ہوں۔ آج جو آپ کی اسٹرگل ہے وہ آپ کی گواہی میں چینج ہونے کو ہے، آپ کی ٹرائل جو ہے وہ آپ کی ٹیسٹمنی میں بدلنے کو ہے۔ آمین، یسوع مسیح ناصری کے نام سے کھورا بھاگا شیالا خراباگا سیالا خراباگا سیالا، خداوند یسوع کا حضوری، پاک روح کی حضوری اس جگہ پر موجود ہے، اور خداوند کا پاک روح آپ کو چھو رہا ہے۔ کھورا بھاگا شیالا خراباگا سیالا، خداوند ابھی اسی وقت کسی سے کلام کر رہا ہے، کھورا بھاگا شیالا، فورگیونیس کا اسپرٹ آ رہا ہے یسوع مسیح ناصری کے نام سے، کھولا مگا سیالا کھلا مگا سیالا، جو شیطان نے آپ سے چرایا ہے وہ یسوع مسیح ناصری کے نام سے واپس لوٹے گا۔ کھورا بھاگا سیالا، جیسے ایوب نے جو ہے اپنا سب کچھ کھو دیا، شیطان نے اس کا سب کچھ جو ہے چرا لیا، لیکن خداوند نے اس کا دگنا اس کو واپس دیا۔ آج جو شیطان آپ سے چرا رہا ہے، خداوند آپ کو دگنا وہ لوٹانے کو ہے یسوع مسیح ناصری کے نام سے۔ ریسیو اٹ رائٹ ناؤ ان جیسس مائٹی نیم، کھولا مگا شیالا کھلا مگا سیالا، جو نہ آنکھوں نے دیکھا، نہ کانوں نے سنا، نہ آدمی کے دل میں آیا، خداوند ایسی برکتیں آپ کو دینے کو ہے۔ کھورا بھگا سیالا، جب آپ معاف کریں گے اپنے دشمنوں کو، اپنے حسد رکھنے والوں کو، جو آپ سے آج حسد کر رہے ہیں، جو آپ کا برا چاہ رہے ہیں، جو آپ کو گرانا چاہتے ہیں، جو آپ کی پیٹھ پہ چھرا کھبونا چاہتے ہیں، کھورا بھگا سیالا، ہو سکتا ہے وہ آپ کو گلے مل رہے ہیں آج، لیکن آپ کو پتا ہے کہ وہ آپ کی پیٹھ کے پیچھے جو ہے آپ کی کمر میں چھرا کھبونا چاہتے ہیں۔ اورا بھگا شیکھو ربگو سیالا، forgive them right now in Jesus mighty name۔ اورا مگا سیکھا لمگا شیکھو ربگو سیالا، خداوند آپ کو حکمت دے گا، خداوند آپ کو سارے کام کرنے کی، سارے فیصلے لینے کی حکمت دے گا، خداوند آپ کو ترقی دے گا۔ کھولا مگا سیالا، آپ نے صرف اپنے ایمان کے بانی کو، خداوند یسوع مسیح کو تکتے رہنا ہے۔ کھولا مگا شیالا خراباگا سیالا، اور کوئی آپ کا سامنا نہیں کرنے پائے گا۔ کھولا مگا سیالا، وہ دیکھتے رہیں گے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ خداوند تجھے بلندیوں پر لے کر جائے گا، خداوند جو ہے آپ کو سرفراز کرے گا۔ کھورا بھگا سیالا، جب آپ فروتن ہو جائیں گے، جب آپ فروتن ہو جائیں گے، کلام میں لکھا ہے کہ سرفرازی سے پہلے فروتنی ہے۔ اورا بھگا سیکھو ربگو سیالا، سارا تکبر یسوع مسیح ناصری کے نام سے جاتا رہے۔ خدا مجھے بتا رہا ہے کسی میں تکبر ہے، پراؤڈ ہے، یہ اورا بھگا سکھلا بھگا سیالا، ابھی اسی وقت I rebuke this spirit in Jesus mighty name۔ یسوع مسیح ناصری کے نام سے سارے ایسے اسپرٹ کو جو پراؤڈ ہے یسوع کے نام سے نکل جائے۔ کھولا مگا سیالا، ہاک ساری ہے یہ یسوع مسیح ناصری کے نام سے، خداوند آپ کو فروتن کلا۔ ہالےلویا، کھولا مگا سیالا۔ اور ہم کیا سیکھتے ہیں داؤد کی زندگی سے؟ داؤد نے صرف اتنا نہیں کیا کہ ساؤل کو اس نے معاف کیا، جو وہی ساؤل جس کو داؤد نے بچایا، وہی ساؤل جس کی خداوند نے عزت کو بچایا، داؤد کو استعمال کیا، اس کو برباد ہونے سے بچایا، اس کے بچوں کو آگے برباد، اسرائیل کو برباد ہونے سے بچایا، اس کو بادشاہ ختم ہونے سے بچایا، اس کو جو ہے غلامی میں جانے سے بچایا۔ اسی ساؤل کو خدا نے جو ہے استعمال کیا، اسی داؤد کو خدا نے استعمال کیا ساؤل کی رہائی کے لیے۔ جب بری روح جو ہے اس پر آ جاتی تھی، ساؤل پہ آ جاتی تھی، داؤد بچاتا تھا، بربت بچاتا تھا، اور وہ جو بری روح ہے ساؤل کو فری کر دیتی تھی، اور خدا نے جو ہے داؤد کو استعمال کیا ساؤل کی رہائی کے لیے۔ اسی طرح ساؤل جو ہے اس کے دل میں لالچ آ گیا، اس کے دل میں حسد آ گئی، کیونکہ لوگ جو ہے پھر داؤد کی تعریفیں کرنا شروع ہو گئے تھے، لوگ جو ہے وہ کہنا شروع ہو گئے کہ داؤد جو ہے وہ زیادہ بہادر ہے، ساؤل سے زیادہ جو ہے وہ داؤد جو ہے وہ بہادر ہے۔ تو ساؤل کی زندگی میں جو ہے وہ آگے حسد آ گئی، اور وہ حسد کرنا شروع ہو گیا، وہ داؤد کو مارنا چاہتا تھا، وہ اس کو بھالے سے جو ہے وہ مارنا چاہتا تھا وہ، لیکن داؤد نے اس کا کبھی بھی جو ہے برا نہیں چاہا۔ داؤد 2 دفعہ جو ہے اس کو موقع ملا کہ وہ اس کو مار سکتا تھا، اپنے دشمن کو جو اس کی جان کے پیچھے پڑا ہوا تھا، ساؤل جو ہے داؤد کے پیچھے پڑا ہوا تھا، داؤد اس کو مار سکتا تھا، 2 دفعہ اس کو موقع ملے کہ وہ اس کی جان کو ہلاک کر سکتا تھا، لیکن داؤد نے اس کو ہلاک نہیں کیا۔ اس نے کہا کہ اے خداوند کہ سورما میں تجھے
उन्हें क्यों हलाक करूं। वो फिर भी उसकी इज्जत करता रहा, वो जो उसको मारना चाहता था, वो जो उसको हलाक करना चाहता था वो, लेकिन दाऊद उसको कह रहा है सूरमा, ए खुदावन की सूरमा, मैं तुझे क्यों हलाक करूं, मैं ये खून क्यों अपने सर पे लूं। दाऊद फरोतन रहा, दाऊद फरोतन रहा, फिर भी उसके साथ फरोतन रहा। और एक जंग में जब साउल जो है वो मर गया, तब भी जो है दाऊद ने कहा कि क्यों वो मरा, उसने रोया। हम देखते हैं आम जिंदगी में अगर हमारा कोई दुश्मन जो है मर जाए, हम खुश होंगे, हम कहेंगे अच्छा है हमारी जान छूट गई, हमारा दुश्मन था, हमें मारना चाहता था, अच्छा है ये इस दुनिया से चला गया, हमारी जान छूटी। लेकिन दाऊद ने ऐसा नहीं कहा। दाऊद रोया उसके लिए, दाऊद ने अपने कपड़े फाड़े और जो है टाट जो है ओढ़ लिया उसने जो है दुख में आ गया। जब साउल की डेथ हुई तो दाऊद जो है दुख में आ गया और रोया उसके लिए, और उसके लिए गीत गाया कि ये खुदा का सूरमा था। क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि अपने दुश्मन के लिए आप गीत गाएं, अपने दुश्मन के लिए आप एक सॉन्ग जो है वो लिख रहे हैं। अगर हम लिखें तो हम सारी उसकी बुराइयां ही लिखेंगे, लेकिन दाऊद का दिल इसीलिए रहीम था, उसने लेट इट गो किया, उसने माफ किया उसको। साउल ने जो कुछ भी दाऊद के साथ किया था उसने अपने दिल में रखा नहीं, उसको कड़वाहट को अपने दिल में नहीं रखा, लेकिन उसने उसको माफ किया। उसने कहा लेट इट गो, उसे जाने दो। इसीलिए खुदा ने उसको सरफराज किया, खुदा ने उसको बादशाह बनाया, इसराइल का बादशाह जो है वो दाऊद बना। और दाऊद की आगे नस्ल से खुदा यीशु मसीह आए। खुदा ने दाऊद को चुन लिया, खुदा ने उसको तरक्की दी, उसका नाम जो है दुनिया में किया। आज हम सब जो है दाऊद की जो इसीलिए गवाही को शेयर कर रहे हैं, क्योंकि वो उसमें ऐसा एक स्पिरिट था, एक ऐसा रूह था जो माफ करने का रूह था, जो जल्दी करता था माफ करने में। खुदाम के कलाम में लिखा है गुस्सा तो करो मगर गुनाह ना करो। खुदामंद हमसे कहता है कि हमारी जो खफगी है सूरज के डूबने से पहले चली जाए, यानी कि मतलब है कि इसका कि जल्दी करना है हमने माफ करने में, हमने वो करवाहट जो है रखनी नहीं है। गुस्सा सबको आता है, मुझे आता है, आपको आता है, सबको आता है, गुस्सा तो करे, लेकिन हम उस खफगी में रहे ना, हम उस नाराजगी में रहे ना, हम उसको अपने दिल में एंटर ना होने दे उस जहर को। ये एक ऐसे जहर की मानिद है जो आप माफ नहीं करते। ये एक ऐसा जहर है कि आप पी उसको खुद रहे हैं और आप उम्मीद कर रहे हैं कि कोई दूसरा मर जाए, कि आपका दुश्मन जो है मर जाए, लेकिन आप उसको खुद पी रहे हैं। ये आपके लिए अपने लिए नुकसानदेह है। किसके लिए ये है फायदामंद? आपके लिए फायदामंद है, आप इससे तरक्की करेंगे। किसके लिए नुकसानदेह है? आपके लिए नुकसानदेह। आपके दुश्मन को, जिन्होंने आपका हर्ज किया, जिन्होंने आपको हर्ट किया, उनको कोई जो है इससे मतलब नहीं है, उनको कोई इसका फर्क नहीं पड़ रहा। किसको फर्क पड़ रहा है? आपको फर्क पड़ रहा है। आपकी जॉब जो है वो अच्छी नहीं जा रही, आप उन्हीं बातों के बारे में सोचते जा रहे हैं। हो सकता है अगर फैमिली में किसी की डेथ हो गई, आप उसी को लेकर बैठे हुए हैं कि क्यों ऐसे किया खुदा ने। कई लोग बैक स्लाइड हो जाते हैं, फैमिली में किसी की डेथ हो जाए तो मैं समझती हूँ कि ये दुख का मरला होता है, मैं जानती हूँ कि ये दुख का मरला है, उसमें से निकलना बहुत मुश्किल होता है। एक ये ठीक है, टाइम ओके है कि आप जो है उस पर दुख कर रहे हैं, आप उस पर दुखी हैं कि किसी की डेथ हो गई है, आप वो अपना टाइम ले रहे हैं, हीलिंग का टाइम आपको लग रहा है, लेकिन आप बैक स्लाइड ना हो जाएं, आप खुदा को जो है वो बुरा भला ना कहना शुरू कर दें। अय्यूब की तरह जब उसके पास सब कुछ शैतान ने छीन लिया, उसने ये नहीं कहा कि खुदावंद ऐसा क्यों किया तूने, ऐसा उसने खुदा का इनकार नहीं किया। उसने कहा, अपनी बीवी को भी उसने कहा कि क्या हम खुदा से सुख पाएं और दुख ना पाएं। खुदावंद आज आपसे कलाम कर रहा है। खुदावंद चाहता है अपने दिल को आप साफ करें, यह आपके लिए बेहतर होगा, यह आपकी जिंदगी के लिए या आपकी तरक्की के लिए जो है वो बेहतर है। आमीन। उसके बाद दाऊद ने क्या किया? दाऊद जब मर भी गया, साउल मर गया, तो दाऊद ने कहा कि क्या उसकी फैमिली में, उसके कोई ऐसा फैमिली में जो है ऐसा बंदा है जिसकी हम मदद कर सकते हैं। वो बंदा जो उसका दुश्मन था, जो उसको मारना चाहता था, उसके मरने के बाद भी दाऊद कह रहा है कि क्या उसकी फैमिली में कोई ऐसा शख्स है जिसकी हम मदद कर सकते हैं, ताकि दाऊद के, साउल के घराने का नाम जो है वो रहे। क्या हम कर सकते हैं उनके खानदान के लिए? खुदावंद आज आपसे भी कलाम कर रहा है। खुदावंद यीशु मसीह की हम मिसाल को देखते हैं। खुदावंद यीशु मसीह जब सलीब पर कुर्बान भी होते हैं, उन्हीं लोगों ने जिन्होंने खुदावंद की दाढ़ी जो है वो नोची, जिन्होंने थप्पड़ मारे, जिन्होंने खुदावंद के जो है कोड़े मारे, जिन्होंने जो है खुदावंद को सलीब पर लटका दिया और मजाक उड़ाया खुदावंद का, उन्हीं लोगों को खुदावंद कह रहे हैं, क्या खुदावंद ऐ मेरे बाप तू इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। खुदावंद आज आपको भी वही स्पिरिट दे रहा है, आपके अंदर वही खुदा का पाखरू जो खुदावंद यीशु मसीह के अंदर था। खुदावंद यीशु मसीह ने अपना पाखरू आपको दिया है, मुझे दिया है, और खुदा चाहता है कि आज हम भी माफ करें।
آپ انتظار نہ کریں کہ اگر وہ مجھ سے معافی مانگیں گے پھر ہی میں معاف کروں گی، پھر ہی میں معاف کروں گا۔ خداوند نے ایسا نہیں کیا۔ خداوند یسوع مسیح نے انتظار نہیں کیا کہ انہوں نے مجھے کوڑے مار لیے ہیں، اب یہ مجھے معافی مانگیں گے مجھ سے تو پھر میں ان کو معاف کروں گا۔ ان کے معاف کرنے سے، ان کے معافی مانگنے سے پہلے خداوند نے کہا کہ اے خدا تو ان کو، اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کیونکہ یہ کیا کرتے ہیں۔ یوسف کی ہم زندگی میں دیکھتے ہیں، یوسف جو ہے اس نے اپنے بھائیوں کو معاف کیا اور خدا نے اس کو سرفراز کیا، وہ موو اہیڈ ہوا، اس نے جو ہے وہاں پہ اسٹک نہیں رہا کہ میرے بھائیوں نے میرے ساتھ یہ کیا، روتا نہیں رہا بیٹھ کے، بلکہ آگے کو بڑھا۔ آج خداوند چاہتا ہے آپ بھی آگے کو بڑھیں، آپ ایک جگہ سٹک نہ رہیں، آپ جو ہے اسی جگہ پہ نہ رہیں، بلکہ خدا چاہتا ہے آپ معاف کریں، لیٹ اٹ گو کریں، اسے جانے دیں، اور خدا چاہتا ہے آپ آگے کو موو کریں، اپنی زندگی میں آگے بڑھیں، اپنے بچوں میں خوش رہیں، انہی باتوں پہ سوچتے نہ رہیں، بلکہ شریعت کی کتاب تمہارے منہ سے نہ ہٹے، بلکہ ہر وقت تمہارا دھیان اسی پر لگا رہے تاکہ تمہیں کامیابی حاصل ہو۔ آمین۔ او رابا کا سیالا خرابا کا سیالا گلفام مسیح، خداوند آپ کے لیے بات کر رہا ہے، خداوند آپ سے کلام کر رہا ہے کہ معاف کریں۔ گلفام گل، خداوند آپ کو کلام کر رہا ہے کہ معاف کریں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے۔ نائلہ لو کے لیے خداوند کلام کر رہا ہے، گورا بھا کا شیخا لابا کا سیالا خلابا کا سیالا، خداوند آپ کے لیے برکت چاہ رہا ہے۔ او لابا کا سیالا، او لابا کا سیالا، وہ آپ کو ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا ہے۔ او رابا کا سیالا، وہ آپ کو راحت کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے، وہ آپ کے دشمنوں کے سامنے دسترخوان بچھاتا ہے۔ کھولا بھا کا سیالا، جب آپ کے دشمن ہیں آپ کی زندگی میں تو آپ یہ نہ سوچیں کہ ہمارے دشمن آ گئے، یہ برا ٹائم آ گیا، بلکہ یہ اچھا ٹائم ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ آگے تمہارے دشمنوں کے سامنے تمہارے آگے دسترخوان بچھاتا ہے، وہ ہمارے آگے دسترخوان بچھاتا ہے، وہ ہمارے آگے ٹیبل بچھاتا ہے، ہمارے آگے برکتیں رکھ دیتا ہے، تاکہ ہمارا فوکس جو ہے وہ ہمارے دشمنوں پہ نہ رہے، بلکہ ہمارا فوکس ہماری برکتوں پہ رہے اور ہم اس کو انجوائے کر سکے۔ ہاللیلویا، وہ آپ کو سرفراز کرے گا، آپ کے دشمنوں کے سامنے سرفراز کرے گا۔ اگر آپ آج ان کو معاف کریں گے، اپنے دشمنوں کو معاف کریں گے، اپنے بھول جائیں گے ماضی میں کیا ہوا، میں نے کیا کہا، اس نے یہ کہا، میں نے کیا کہا، یہ ہوا میرے ساتھ، میرے بھائی نے یہ کہا، میں نے جاب کو لوز کر دیا، میں نے اپنے بزنس کو لوز کر دیا، سارا کچھ آج اگر آپ بھول جائیں گے اور آگے موو کریں گے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ڈیلیٹ نہیں کر سکتے ہم اپنے ذہن سے چیزوں کو جو ہے بالکل ختم نہیں کر سکتے، وہ یاد آتی ہے، جیسے آج میں نے آپ کے ساتھ اپنی گواہی کو شیئر کیا، لیکن وہ آپ کی گواہی بن جائیں گے جب آپ اس کو یاد بھی کریں گے، پھر سے یاد کریں گے، آپ دکھ میں نہیں رہیں گے۔ آج میں نے دکھ کے ساتھ آپ کو نہیں بتایا کہ میرے ساتھ ایسا ایسا ہوا، میں بہت دکھی ہوں، آج میں نے خوشی کے ساتھ آپ کو اپنی گواہی بتائی ہے کہ آج کیونکہ وہ میری گواہی بن چکی ہے، میں نے اپنی گواہی دی ہے اپنے زندہ خدا کی کہ اس نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے۔ آمین۔ اسی طرح یہ آپ کی بھی ایک گواہی بن جائے گی کہ خدا نے آپ کے لیے بڑے بڑے کام کیے، جب آپ معاف کریں گے، جب آپ جو ہے زندگی میں آگے بڑھیں گے، اپنے دل سے کرواہٹ کو جو ہے وہ ختم کر دیں گے۔ کسی کے لیے بھی کرواہٹ ہے، آج یسوع مسیح ناصری کے نام سے، یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ کھولا مگا شیالا خرابا کا سیالا، آئے ہم مل کر دعا کریں۔ کھورا بھا سیالا، اپنے ہاتھوں کو بلند کریں گے خداوند کی حضوری میں، خداوند کا مسا، خداوند کی حضوری اس وقت یہاں پر موجود ہے۔ کھورا بھا سیالا، ہی از ہیئر ٹو ہیل یو۔ او رابا کا سیکھا لابا کا سیالا، فورگیونیس کا اسپرٹ آ رہا ہے یسوع مسیح ناصری کے نام سے۔ او لما کا سیالا، ساری ایسی کرواہٹ جو آپ کے دل میں ہے، آپ کے بھائی کے لیے، آپ کی بہن کے لیے، آپ کے رشتہ داروں کے لیے، آپ کے باس کے لیے، آپ کے کولیگز کے لیے، یسوع مسیح ناصری کے نام سے وہ جا رہی ہے، یسوع کے نام میں۔ کھورا بھا کا سیالا کھلابا کا سیالا، آپ نے جو لوز کیا، شیطان نے آپ کا چرایا ہے، وہ واپس لوٹے یسوع مسیح ناصری کے نام سے، وہ ڈبل واپس آئے گا یسوع کے نام میں۔ کھورا بھا کا سیکھا لابا کا سیالا، خدا میں تیری برکت چاہتی ہوں ان تمام لوگوں کے لیے خدا جنہوں نے آج اس کلام کو ریسیو کیا، خدا تیری دگنی برکت ان کے لیے چاہتے ہیں یسوع کے نام میں۔ کھولا بھا کا سیالا کھرابا کا سیالا، اور اے خدا یسوع جیسے تو نے کہا کہ معاف کرو، اے خداوند تو نے معاف کیا اپنے دشمنوں کو، جب تو صلیب پر بھی تھا، دکھ میں تھا، تو نے معاف کیا، آج اے خداوند یہ بھی اپنے دشمنوں کو معاف کریں، اور جیسے دعائے ربانی میں کہتے ہیں، آج ہمارے باب میں بولتے ہیں کہ اے خداوند ہم اپنے گنہگاروں کو معاف کرتے ہیں، اے خداوند یہ واقعی میں اپنے گنہگاروں کو معاف کریں تاکہ تو ان کو برکت دے، تاکہ تو ان کی گناہوں کو، غلطیوں کو معاف کرے۔ او رابا کا سیکھا لابا کا سیالا، اے خداوند تیری برکت چاہتی ہوں ان تمام دیکھنے والوں کے لیے اے خداوند جن میں معافی کا اسپرٹ آ رہا ہے، جو معاف کرے اپنے دشمنوں کو۔ کھو رابا کا سیالا، سوچے اپنے دل میں کہ کس کے لیے آپ کے دل میں کرواہٹ ہے، جو آپ کے سامنے آ جائیں تو آپ کو غصہ آ جاتا ہے، معاف کریں آج ان کو۔ ہاللیلویا، کہیں اے خداوند میں اس کو معاف کرتی ہوں، اے خداوند میں اس کو معاف کرتا ہوں، جو بھی انہوں نے کیا میرے ساتھ، جیسے بھی کیا میں ان کو معاف کرتی ہوں۔ اے خداوند تو ان کو برکت دے،
बरकत चाहे अपने दुश्मनों के लिए, बरकत चाहे। खोरा भका साकाला भका सियाला, द लॉर्ड इज ब्लेसिंग यू, हालेलुया। खुदावंद आपको दुगनी बरकतें देने को है। जब आप उनको माफ करेंगे, आप मेरे साथ मिलकर ये दुआ आपने की है, खुदावंद आपको दुगनी बरकतें देने को है यीशु मसीह नासरी के नाम से। खुदावंद का मसा, खुदावंद की हुजूरी इस वक्त आप पर, आपके घराने पर है। ओ रबका सियाला खरा बगा सियाला, सारे जेलसी के स्पिरिट को जो आप पर है, आपके घराने पर है, आई रिब्यूक इट, आई कैंसल इट इन जीसस माइटी नेम। खो रबका सी खला बगा सियाला खला बगा सियाला। खुदावंद आपसे कह रहा है कि तू मत डर, क्योंकि मैं तेरे साथ हूं। हरासा ना हो, क्योंकि मैं तेरा खुदा हूं। शायद आप कुछ स्टेप लेने से आज डर रहे हैं। खुदावंद मुझे बता रहा है कि कोई बिजनेस को शुरू करने से डर रहा है, कोई अपनी जॉब को शुरू करने से डर रहा है। खुदावंद जो है आपको बरकत देगा, खुदावंद का हाथ आप पर बढ़ा रहेगा। खोरा बगसियाला, पतरस की तरह अगर आप खुदावंद पे नजर रखेंगे तो आप डगमगाएंगे नहीं, आप गिरेंगे नहीं, अपने ईमान के बानी को तकते रहेंगे और हवा को नहीं देखेंगे कि तूफान आ रहा है, हवा चल रही है, तो आप चलते जाएंगे, आप चलते जाएंगे, आप पानियों पर चलेंगे। खोरा भगा सी खला भगा सियाला खला मगा सियाला। ओ खुदावंद आपके लिए ये मिरेकल को करेगा यीशु मसीह नासरी के नाम से। ईमान के स्टेप को ले लें, ईमान के स्टेप को ले लें, और कश्ती में से बाहर अपने स्टेप को रखें, कश्ती में से बाहर एक कदम को रखें। खोरा भगा सियाला, कम आउट ऑफ योर कंफर्टेबल जोन। खुदावंद आपसे कलाम कर रहा है, खुदावंद आपसे कलाम कर रहा है। खोरा भगा सी खला भगा सियाला खला मगा सियाला। खुदावंद आपसे कलाम कर रहा है कि अपने पांव अपनी कश्ती से बाहर रखें, अपने कंफर्टेबल जोन से बाहर रखें। जो आप कर रहे हैं उसके लिए शुक्रगुजार रहे हैं। खुदावंद किसी से कलाम कर रहा है कि आप में नाशुक्री का स्पिरिट आ रहा है, आप में जो है आप सोच रहे हैं कि नहीं, ये जो मैं काम कर रही हूं ये ठीक नहीं, ये जो काम कर रहा हूं मैं ये ठीक नहीं, शायद मुझे इससे भी अच्छा बेहतर काम मिलना चाहिए। लेकिन खुदावंद आपसे कह रहा है कि शुक्रगुजार हो। जो अगर आप थोड़े में शुक्रगुजार होंगे तो खुदावंद आपको ज्यादा का मुख्तार बनाएगा। खुदावंद आपको इसी जॉब में इतनी बरकत देने को है कि आपके पास रखने की जगह ना होगी। खोरा भका सियाला, ईमानदारी के साथ खुदा का काम करते रहे और खुदा आपको बड़ी बरकत देने को है। शो खाला मगा सा खाला मगा सियाला खला मगा सियाला खला मगा सियाला। सारा नेगेटिव स्पिरिट यीशु मसीह नासरी के नाम से आई रिब्यूक इट इन जीसस माइटी नेम। यीशु मसीह नासरी के नाम से खुदा मैं दुआ करती हूं तमाम लोगों के लिए। खुदा सिद्रा भट्टी के लिए खुदा तो इनको बरकत दिया। खुदा जिन्होंने बड़े ईमान से सारी प्रेयर रिक्वेस्ट लिखी है, खुदा एक एक के लिए तेरी बरकत चाहती हूँ। बुशरा रंधावा के लिए, आकिब रियाज के लिए तेरी बरकत चाहती। खोला मगा शीखो लोगों को सियाला खला मगा सियाला। बिजनेस बढ़े यीशु मसीह नासरी के नाम से, बिजनेस बढ़े। खोला मगा सियाला खला मगा सियाला। ओ नगीना के लिए तेरी बरकत चाहती हूँ खुदावन, तो यीशु के नाम से इनकी जिंदगी में गवाहियां हो। यीशु के नाम में ये तेरी गवाही दे कि तूने इनके लिए बड़े बड़े काम किए। ओ रबा का शियाला खला बगा शियाला। शिरम के लिए तेरी बरकत चाहती हूँ खुदावंद, इनको बरकत दे, इनकी आशीष चाहती हूँ तेरे खुदावंद यीशु के नाम में। ओ रबा का सियाला खला बगा सियाला खुदावंद, सारी दर्दें इनके जिस्म से यीशु मसीह नासरी के नाम से आई रिब्यूक इट इन जीसस माइटी नेम। यीशु के नाम से निकल जाए सारी दर्दें। ओ खुदावंद ये रिहाई पाए यीशु के नाम में। नबीला साइम के लिए तुझसे दुआ करती हूँ, तो इनको बरकत दे खुदावंद यीशु के नाम से। सारी बीमारियां कमजोरियां यीशु के नाम से जाती रहे। फारूक परवेज की जिंदगी से यीशु मसीह नासरी के नाम से सारी गमगीनियां मायूसियां आई रिब्यूक इट इन जीसस माइटी नेम। यीशु के नाम से आपकी जिंदगी से निकल जाए। ओ सारा गिव अप का स्पिरिट यीशु मसीह नासरी के नाम से निकल जाए। ओ खुदावंद इनके हाथों को तुम मेहनती कर यीशु के नाम में। खुदावंद मेहनती के हाथों को बरकत देता है। ओ रबा शीखा लबा सियाला खरा बगा सियाला। जो मेहनती नहीं होगा वो कंगाल हो जाएगा। खुदावंद का कलाम हमें ये कहता है। खुदावंद इसीलिए आपसे कलाम कर रहा है कि मेहनत करें। जो कुछ भी आप कर रहे हैं, जिस पेशे में है, जिस जॉब में है, मेहनत करें। खो रबा सीखा लबा सियाला। ओ रबा सियाला। सैक्रिफाइस ब्रिंग्स ग्लोरी। खुदावंद का कलाम हमें ये कहता है जब भी आप कुर्बानी देंगे, जब भी आप मेहनत करेंगे, अपने हाथों का आप फल खाएंगे, अपनी मेहनत का आप फल खाएंगे। खो रबा का सीखा लबा सियाला। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं तसीम जॉन के लिए खुदावंद तेरी बरकत चाहते हैं, इनके सारे घराने के लिए खुदावंद तेरी बरकत चाहते हो। वो पतरस मसीह के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, साइमा के लिए खुदावंद, इजाज के लिए तेरी बरकत को चाहते हैं। खो रबा का शीखा लबा सियाला। बुशरा रंधावा के लिए खुदावंद जो ये प्रेग्नेंट है खुदावंद, तो इनकी मदद कर। हर एक कदम पे खुदावंद तुम इनकी मदद कर। जिनकी औलाद नहीं है खुदावंद, मेरी दिल से दुआ है खुदावंद बुशरा बहन मेरे साथ मिलकर मुतफिक हो जाए। जैसे खुदावंद ने आपको बरकत दिया, प्रेग्नेंट है, इसी तरह इन तमाम बहनों के लिए बरकत चाहे जो आज प्रेग्नेंट नहीं है। इन तमाम भाइयों के लिए बरकत चाहे जो अभी तक बाप नहीं बने।
यीशु मसीह नासरी के नाम से लॉर्ड वी प्रे लॉर्ड इन जीसस माइटी नेम, यीशु के नाम में खुदावंद इनके रहम को खोल दे खुदावंद, बंद रहम यीशु मसीह नासरी के नाम से खुल जाए। ओ खुदावंद, और जो तू बांझ का घर बसाता है उसे बच्चों वाली बनाकर दिलशाद करता है, आज यीशु मसीह नासरी के नाम से इनके सारे बंधन टूट जाए। और खुदावंद ये प्रेग्नेंट हो खुदावंद, ये बरकत पाए, ये माँ और बाप बने यीशु मसीह नासरी के नाम से खुदावंद, तेरी बरकत इन पर, इनके घराने पर आए खुदावंद। जिनके फाइनेंसिस में खुदावंद प्रॉब्लम्स है, यीशु मसीह नासरी के नाम से सारे प्रॉब्लम्स आते रहे खुदावंद, माली बरकत आए इनकी जिंदगी में, फाइनेंशियल ब्लेसिंग आए यीशु मसीह नासरी के नाम से। रिसीव इट राइट नाउ इन जीसस माइटी नेम। बहन मैरी डायमंड रिसीव इट इन जीसस माइटी नेम। ओ खुदावंद आपको मुहैया कर रहा है खुदावंद, यहोवा यरी है, ही इज प्रोवाइडिंग यू इन जीसस माइटी नेम। खोला मगसिया लखरा मगसिया, आपकी उम्मीद, आपकी आस, आपकी सारी होप खुदावंद यीशु पर लगी रहे, उस जिंदा खुदा पर जिस जहां से आपकी कुमक है, जहां से मेरी कुमक है, जिसने आसमान और जमीन को बनाया। He is our helper and he will help you, Sister Mary Diamond, in Jesus mighty name. खोरा भागा सी खला भागा सियला, उन सारे ऐसी चीजों को जो शैतान आपके लिए बांध रहा है, सारे प्लान्स को जो शैतान आपके लिए कर रहा है, उनको मंसूबों को बांध रहा है, I rebuke it in Jesus mighty name. I cancel them in Jesus mighty name. यीशु मसीह नासरी के नाम से ओ बंद जो सारे दरवाजे हैं वो यीशु के नाम से खुल जाए। ऐ खुदावंद इनके लिए नए दरवाजों को खोल, नई अपॉर्चुनिटीज आए इनकी जिंदगी में। ओ राभा का सियला खरा भागा सियला, रूहानी बरकतें हैं यीशु मसीह नासरी के नाम से। कुछ लोगों की ख्वाहिश है कि खुदावंद उनको रूहानी बरकतें दें, रूहानी नेमतें दें। और रिसीव इट राइट नाउ इन जीसस माइटी नेम। खुदावंद आपको बरकत दे रहा है, नबूवत का रूह आ रहा है यीशु मसीह नासरी के नाम से। द स्पिरिट ऑफ प्रोफेसी इन जीसस माइटी नेम, हिकमत का कलाम, इल्मियत का कलाम खुदावंद आपको दे रहा है। खुदावंद आपके ईमान को बढ़ा रहा है यीशु मसीह नासरी के नाम से। शिफा देने की कुदरत आ रही है यीशु मसीह नासरी के नाम से। रिसीव इट राइट नाउ इन जीसस माइटी नेम। खुदावंद आपको बरकत दे रहा है। खोरा बगसिया, हीलिंग पावर ऑफ जीसस कम्स राइट नाउ इन जीसस माइटी नेम। खुदावंद आपके घरों को शिफा दे रहा है। किसी की औलाद जो है वो बीमार है, बच्चा किसी का मैं देख रही हूँ रूम में वो बीमार है, खुदावंद आपको शिफा दे रहा है। खुदावंद इस बच्चे को शिफा दे रहा है यीशु मसीह नासरी के नाम से। सारा ज़हनी तवाज़ुन जो खराब है वो यीशु मसीह नासरी के नाम से ठीक हो जाए अभी इसी वक्त। ओ राभा का सियला खरा बगा सियला, ओ जो गुंगे हैं बच्चे यीशु मसीह नासरी के नाम से शिफा पा रहे हैं अभी इसी वक्त। हीलिंग कम्स राइट नाउ इन जीसस माइटी नेम। आई रिब्यूक दिस स्पिरिट इन जीसस माइटी नेम। यीशु मसीह नासरी के नाम से सारी ऐसी रूहों को जो गुंगी बहरी रूहें हैं यीशु के नाम से आज उनको हम निकाल देते हैं। और खुदावंद तेरा मसा, तेरी हजूरी हमेशा इन पर है, इनके खानदानों पर रहे खुदावंद। बीमारियों को, कमजोरियों को, बदरूहों को हम झिड़क देते हैं यीशु मसीह नासरी के नाम से। ओ खुदावंद तेरा मसा, तेरी हजूरी इन पर रहे खुदावंद। और आज है खुदावंद हमारे साथ मिलकर जिन्होंने तौबा की है और जिन्होंने माफ किया, अपने दिल को साफ किया खुदावंद, तो इनको दुगनी बरकत अता कर। ओ तेरा शुक्र, तेरा शुक्र। आपको अभी लाइट फील होगा, आपको अभी इजी फील होगा, क्योंकि आपके दिल से कड़वाहट निकल चुकी है। खुदावंद ने निकाल दी उस सारी कड़वाहट को और खुदावंद पाक और साफ कर अभी इसी वक्त। द ब्लड ऑफ जीसस, खुदावंद यीशु के लहू से सारे दिल की नापाकी और कड़वाहट यीशु के नाम से जा रही है राइट नाउ इन जीसस माइटी नेम। रिसीव इट राइट नाउ इन जीसस नेम। यीशु के नाम में अभी इसी वक्त रिसीव कर लें खुदावंद की बरकत को, और सारी कड़वाहट को अपने अंदर कभी आपने एंटर नहीं होने देना। दोबारा से ये फिर आपके अंदर ना आए यीशु मसीह नासरी के नाम से। हीलिंग हीलिंग हीलिंग, इनर हीलिंग यीशु मसीह नासरी के नाम से आ रही है आपकी जिंदगी में, आपके बच्चों की जिंदगी में, आपके शोहर की जिंदगी में। अगर आपके शोहर ने कुछ भी बुरा काम किया है, आपको नाराज किया है, हीलिंग कम्स राइट नाउ। माफ करें, माफ करें। आप ऐसे जिंदगी नहीं गुजार सकती। कोई भी उसने बुरा काम किया है, माफ करें। आज अपनी बीवी को माफ करें और बीवी अपने शोहर को माफ करें। अपने रिश्ते को आगे बढ़ाएं, जिंदगी को स्टक ना करें। उन बरकतों को जो खुदावंद ने आपके लिए रखी हैं उनको रिसीव करें राइट नाउ इन जीसस नेम। यीशु मसीह नासरी के नाम से। सायरा अभिषेक, आपको खुदा बरकत दे रहा है। सारी प्रेगनेंसी में खुदावंद आपकी मदद करे, रहनुमाई करे, आपको मुहैया करे। जो आपकी दिल की ख्वाहिश है यीशु मसीह नासरी के नाम से खुदावंद पूरी करे। लेकिन कुछ भी आपका हो, बेटा हो या बेटी हो, आपने नाराज नहीं होना खुदा से। आपने कहना खुदावंद तेरा शुक्र, मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद इस बरकत के लिए जो तूने मुझे दे दी। ये तेरी मर्जी थी और ये मेरे लिए भली है। हालेलुया। होली स्पिरिट इज टचिंग यू राइट नाउ इन जीसस माइटी नेम। तेरा शुक्र हो खुदावंद, तेरा शुक्र हो। यीशु नाम से मांगते पा लेते हैं,
आमीन आमीन आमीन। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदावंद का शुक्र करते हैं, मुझे आज के इस प्रोग्राम से बहुत बरकत मिली है। मेरा ईमान है कि आपको भी बरकत मिली है। जरूर हमें लिखें, मेरे लिए खुदावंद ने ये कलाम किया है, ये कलाम मेरे लिए है। मैंने आज अपने दिल को खाली किया है उस सारी करवाहट से जो मेरी जिंदगी में थी, बचपन से थी, कुछ सालों से थी, कुछ महीनों से थी। उस सारी करवाहट को, उस सारे दुख को आज मैंने खत्म किया अपनी जिंदगी से। जरूर लिखें, मुझे बताएं, मुझे बहुत खुशी होगी और मैं आपके साथ मिलकर खुदावंद की शुक्रगुजारी करूंगी। आमीन। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। आज के इस कलाम के वसीले से आप सबको बहुत बरकत मिले। और ज्यादा शेयर करें इसको ताकि खुदा का कलाम दूसरे बहुत सारे लोगों तक पहले। जो सारे लिख रहे हैं, जिन्होंने हमें ज्वाइन किया, बहुत बहुत शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे। मैं बाद में भी आपके कमेंट्स पढ़ती हूँ सारे, आपको मेरी पूरी कोशिश होती है जवाब भी दे सकूं, हमारी टीम जो है वो जवाब दे सके, आपको रिप्लाई कर सके। आपके लिए दुआ करते रहते हैं हम, और आगे भी आइंदा करते रहेंगे। जरूर अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट लिखें। अगर बाद में भी आप देख रहे हैं तो जरूर अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट को लिखें ताकि हम आपके लिए दुआ करते रहें। खुदावंद आज के इस कलाम के वसीले से आप सबको बहुत बरकत दे। कल का प्रोग्राम जरूर देखिएगा, ज्वाइन कीजिएगा हमें। थर्सडे का लाइव प्रेयर प्रोग्राम मेरे हस्बैंड पास्टर जबरान अनायत करते हैं। आप उसमें कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप का नंबर है। कल जरूर, अगर आपकी जिंदगी में आज गवाही है तो जरूर उनको कॉल करके कल बताइएगा कि हमारी जिंदगी में ये गवाही है, हम रिलीज हुए हैं, हमारा जो है बर्डन जो है वो खाली, हम दिल में जो हमारी करवाहट थी वो निकली है, खुदा ने हमें लाइट किया है। मुझे बहुत खुशी होगी, वो जरूर मुझे बताएंगे और मैं सुनूंगी भी। कल लाइव प्रोग्राम मिशन एशिया से आएगा, मिशन एशिया के फेसबुक के पेज से, यूट्यूब का जो हमारा पेज है, यूट्यूब का हमारा चैनल है मिशन एशिया ऑफिशियल, उसको भी आप जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा आने वाले प्रोग्राम्स में आप शामिल हो सकें, आप देख सकें, उन लोगों के साथ शेयर कर सकें जिनके पास हो सकता है फेसबुक नहीं है लेकिन उनके पास यूट्यूब है, तो आप उनके साथ शेयर कर सकते हैं इन प्रोग्राम्स को। आमीन। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। कल पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 8 बजे, इंडियन टाइम के मुताबिक 8:30 बजे जरूर ज्वाइन कीजिएगा मिशन एशिया के फेसबुक के पेज से और यूट्यूब के पेज से, यूट्यूब के हमारे चैनल से, मिशन एशिया ऑफिशियल से हम लाइव होंगे। सैटेलाइट पे ऑफ कोर्स मिशन एशिया मौजूद है, जो कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक में जो है IPTVs के जरिए जो है मिशन एशिया जा रहा है। पाकिस्तान, इंडिया में जो है, एशिया में पूरे सैटेलाइट के जरिए हम रीच कर रहे हैं। तो दुआ करते रहे मिशन एशिया के लिए हमें आपकी दुआओं की बहुत जरूरत है। अगर आप काम करना चाहते हैं मिशन एशिया के साथ मिलकर तो जरूर हमें बताएं कि मुझ में ये गिफ्ट है, मैं एडिटर हूं, मैं जो हूँ फोटोशॉप कर लेता हूं, मैं प्रोडक्शन कर लेता हूं। जरूर हमें जो है बताएं, हमें जरूरत है और ज्यादा टीम की, हम चाहते हैं और ज्यादा टीम को बढ़ाना। तो अगर आप किसी भी को ऐसे शख्स को, ऐसी औरत को, बहन को जानते हैं जो जिनमें ये टैलेंट्स हैं, जो पढ़ी लिखी हैं, जो कंप्यूटर का काम कर सकते हैं, तो जरूर हमें जो है वो बताएं मिशन एशिया में, ताकि हम जो है मिलकर और ज्यादा जो है खुदावंद की खिदमत कर सके, अपने अपने टैलेंट्स को खुदावंद की खिदमत में इस्तेमाल कर सके। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग टुडे। आमीन।